बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام, मैं हूँ शाहिद महमूद नासिर और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन करام, FIR दर्ज हो चुकी है, लेकिन मैंने आपसे कहा था कि FIR किस तरह की दर्ज होगी, ये तो जब दर्ज होगी तो पता चलेगा। और आखिरकार इन लोगों ने वही किया जिसका डर था। लेकिन इससे एक बात ज़रूर एक्सपोज हो चुकी है कि जिन लोगों को डर था या जिन लोगों का इसमें अमल था या जिन लोगों ने इसमें किरदार अदा किया था, उन लोगों ने अपने नाम आने से बचा लिया फिल वक्त इस FIR को। और ये FIR पुलिस की मुद्दत में लिखवाई गई और एक ASI आमिर हैं जिन्होंने जो उस वक़्त उस वज़ीराबाद उस जगह पे मौजूद थे ड्यूटी के ऊपर, उन्होंने अपनी मुद्दत में ये FIR लिखवाई है और वही वाक़या जो कुछ हुआ वही कुछ बताया। बल्कि मैं यूँ कहूँगा कि जो कुछ उस नवीद नशई ने कहा उसी के मुताबिक हमारी पुलिस ने यानी हमारे वो ASI ने अपनी मुद्दत में वो FIR लिखवाई। नाज़रीन कराम, ये FIR इमरान खान और PTI ने इसे यकसर मुस्तरद कर दिया है और बनता भी यही था। लेकिन अब यहाँ इम्तिहान शुरू होता है हमारी सुप्रीम कोर्ट का। सुप्रीम कोर्ट किस तरह इसको आगे लेकर चलेगी। नाज़रीन इकराम, अब यहाँ पर मैं एक थोड़ी सी बात आपको पीछे से बताता चलूँ कि सुप्रीम कोर्ट यहाँ आई क्यों। हालांकि उस दिन इमरान खान का केस था तौहीन अदालत का और सुप्रीम कोर्ट उस हेयरिंग के दौरान इमरान खान के हवाले से जब गोली लगने की बात हुई, जो मैंने आपको कल भी बताया कि सुप्रीम कोर्ट ने पूछा कि क्या FIR दर्ज हुई, तो इमरान खान के वकला ने कहा कि FIR दर्ज नहीं हुई। तो उसके बाद IG पंजाब को बुलवाकर FIR 24 घंटे में दर्ज करने का हुक्म दिया। लेकिन ये क्यों हुक्म दिया? नाज़रीन कराम, उन ताकतवर हलकों ने जो इस वक्त जिनके आसाब किसी हद तक शल हो चुके हैं, जो किसी हद तक आसाबी तौर पर हार चुके हैं और जो किसी हद तक ये समझते हैं कि इमरान खान को हराना बहुत मुश्किल है। ये अलग बात है कि कोई यहाँ आके या मीडिया पे आके कोई इस बात को मानेगा नहीं, लेकिन हकीकत यही है कि इमरान खान ने आसाबी तौर पर सबको हरा दिया है और इसी वजह से सुप्रीम कोर्ट को आगे आने का मशवरा दिया गया और कहा गया कि आप आकर कोई दरमियानी रास्ता निकालें, और फिर ये FIR दर्ज करने का हुक्म दिया गया अदालत की तरफ से। लेकिन नाज़रीन इकराम, अगर ये FIR उसी तरह दर्ज नहीं होती जिस तरह इमरान खान ने कहा, तो आप समझ लीजिए कि हमारी सुप्रीम कोर्ट भी किसी के दबाव में है और हमारी सुप्रीम कोर्ट भी जो भी कर रही है वो किसी के दबाव में कर रही है। और वो दबाव किस वजह से है? वीडियोज़ का सिलसिला आप देख रहे हैं, वीडियोज़ का सिलसिला चल निकला है दोबारा से। अब मैं नहीं जानता कि सुप्रीम कोर्ट किस दबाव में है और किस तरह से ये मामला करेगी, लेकिन अगर ये FIR उसी तरह से दर्ज होती है जिस तरह PTI और इमरान खान ख़ास तौर पर चाहते हैं, तो फिर हम ये कह सकते हैं कि हमारी अदालतें आज़ाद हैं। इस हवाले से एतजाज़ अहसन ने इमरान खान से कल मुलाकात की और उनको कुछ टिप्स दी FIR के हवाले से, उनको कुछ अहम नुक्तों के बारे में बताया कि आपने FIR किस तरह की करवानी है और किस तरह की बातें उसमें शामिल नहीं करनी और क्या क्या उसके अंदर शामिल करना है। ये सब कुछ इस बारे में बहुत हद तक एतजाज़ अहसन ने ब्रीफ किया इमरान खान को। और अब देखना यही है कि इस तरह की जो FIR है वो हमारी अदालतें इस तरह की FIR दर्ज करने का हुक्म सादर करती हैं कि नहीं, या फिर अदालतें उसी तरह का दरमियानी रास्ता निकालने की कोशिश करेंगी जिस तरह का रास्ता निकालने के लिए मुबैना तौर पर ये ख़बरें वायरल हो रही हैं कि इस्टेब्लिशमेंट ने
کہا ہے۔ ناظرین اکرام، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے مارشل لا لگانے کی تیاریاں مکمل ہو چکی تھیں، امریکہ سے اس کا اپروول لینا باقی تھا، کیونکہ امریکہ سے اپروول اس لیے لینا تھا کہ مارشل لا کے بعد امریکہ سے مدد چاہیے تھی ڈالرز کی شکل میں، جو کہ عوام کے اوپر خرچ کی جاتی اور عوام کسی حد تک چپ ہو جاتی اور مارشل لا کو قبول کر لیتی، لیکن امریکہ نے صاف انکار کر دیا ہے، کیونکہ امریکہ جانتا ہے کہ اس وقت جو پاکستان کی عوام ہے وہ بھی پوری طرح سے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اٹھ کھڑی ہوئی ہے، لہٰذا امریکہ ایک اور اینٹی امریکہ ریاست متحمل نہیں کر سکتا، اور وہ یہ نہیں چاہتا ایک اور ریاست پوری طرح سے امریکہ کے خلاف ہو جائے۔ ناظرین اکرام، ہر کسی کے اپنے اپنے مفادات ہیں، سب اپنے اپنے مفادات کو لے کے چلتے ہیں۔ امریکہ بھی یہی سوچ رہا ہے کہ اگر اس وقت اسٹیبلشمنٹ کا وہ ساتھ دے گا تو پھر پاکستانی عوام جو ہے وہ پوری طرح سے امریکہ کے خلاف ہو جائے گی، اور وہ پھر اسٹیبلشمنٹ کو بھی اس طرح آسانی سے حکومت کرنے نہیں دے گی۔ ناظرین اکرام، یہاں میں مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کو ایک سلیوٹ کرتا چلوں کہ مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے حق اور سچ کا ساتھ دیا اور اتنا بہادرانہ قدم اٹھایا کہ آج انہوں نے، بلکہ کل انہوں نے اپنا استعفے کا جو مطالبہ پارٹی کی طرف سے ہوا تھا وہ دے دیا۔ اور وہ استعفیٰ کیوں لیا گیا ان سے؟ کیونکہ انہوں نے اعظم سواتی کا ساتھ دیا، انہوں نے ارشد شریف کے گھر جا کر تعزیت کی، اور پھر انہوں نے اعظم سواتی کے حوالے سے اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کے خلاف جو ہے وہ ٹویٹس کی، اور آج بھی انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو ایک ٹویٹ کی جس کا یہ متن تھا کہ کیا ہم کوئی بیرونی لوگ ہیں، کیا ہم انڈین لوگ ہیں جن کا اس طرح سے آپ محاصرہ کرتے ہیں، اس طرح سے جاسوسیاں کرتے ہیں کہ ان کی نجی زندگی کو بھی آپ نہیں چھوڑتے؟ کیا ہم کسی دوسرے ملک کے ہیں؟ کیا ہم غدار ہیں یا کیا کوئی ہم جاسوس ہیں؟ اس طرح کا انہوں نے ایک ٹویٹ کیا مصطفیٰ نواز کھوکھر نے۔ اسی وجہ سے ان کی پارٹی نے ان کو استعفیٰ دینے کا کہہ دیا، اور انہوں نے کہا کہ میں خوشی سے اس کا استعفیٰ دینے کے لیے تیار ہوں۔ لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ بے شک وہ پیپلز پارٹی کے کارکن تھے، سینیٹر تھے، لیکن ان کو سلام ہے کہ انہوں نے حق اور سچ کا ساتھ دیا، اور میں سمجھتا ہوں ایک ایک کر کے بہت سے لوگ اس طرف آئیں گے جب ان کو پتہ چلے گا کہ ان کے ساتھ پچھلے 75 سالوں سے کیا کچھ ہوتا آ رہا ہے، اور ان کو کس کس طرح سے بلیک میل کرنے کے لیے کیسے کیسے اور کہاں کہاں سے ثبوت نکالے جاتے ہیں۔ ناظرین کرام، اگلی ویڈیو میں نئی خبروں کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتا ہوں، تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر۔ پاکستان زندہ باد۔